अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज जो हमारा टॉपिक है वो इश्क और मोहब्बत के मामलात हैं जो कि दिल की लकीर से देखे जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो जज्बात में आके जो है बह जाते हैं, और इसके अलावा जो है वो सेंसिटिव पर्सन भी होते हैं, यानी कि नाजुक मिजाज भी होते हैं, और दिल पे बहुत ले लेते हैं। ख़ास तौर पे जिनको जो है वो लड़कियों को ख्वाब दिखाए जाए मोहब्बत के, या लड़के भी इस तरह के होते हैं। फिर जो है वो उनके दिमाग से ये जो है वो बातें नहीं जाती जो उनका लवर जो है उनके साथ जो है वो वादे करता है और जो कस्में खाता है, और फिर एक जो है वो ख्वाबों की दुनिया में वो चले जाते हैं, ख्वाब देखते हैं। यानी ज़ाहिर सी बात है शादी के। तो इस तरह जो है वो फिर टाइम वेस्ट उनका हो रहा होता है, यानी कि इश्क उनको जो है वो निकम्मा बना देता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो कि इश्क जो है वो किसी और चीज़ से करते हैं, अपने करियर से करते हैं, अपने कारोबार से करते हैं, और अपने नज़रिए से करते हैं। तो आज दो मुख्तलिफ हाथों में वो ही जो है वो अलामत तो दिखाई जाएगी, लेकिन दिल की लकीर जो है वो उसमें दिल की लकीर में जो है वो फ़र्क होता है। तो चलिए देखते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और साथ में जो है बेल आइकन प्रेस कर दें। और अगर आप अपनी पाम रीडिंग यानी कि हाथ दिखाना चाहते हैं तो थंबनेल पे जो है मेरा नंबर शो हो रहा है, तो उस पे आप रब्ता कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, आज के टॉपिक की तरफ। देखिए, पहला ये हाथ देखिए कि इसमें भी जो है वो दिल की लकीर से एक ब्रांच जो है वो निकल के दिमाग की लकीर की तरफ जो है वो आ रही है, बल्कि मर्ज हो रही है या शामिल हो जाए। और इस तरह ये दूसरा हाथ भी है, इसमें भी जो है वो इस तरह हो रहा है। लेकिन फ़र्क ये है कि ये जो पहला हाथ मैंने दिखाया ये जो है वो किसी नेशनलिस्ट का है, यानी कि कोई सिंधी नेशनल पार्टी है, उनके कामरेड हैं, वो अपने नज़रियात से जो है वो मोहब्बत करते हैं, और उसकी वजह से उन्होंने नुकसान भी बहुत उठाए हैं। ज़िद्दी टाइप भी हैं, क्योंकि उनकी जो है वो दिमाग की लकीर जो है वो मुश्तरी के उभार से भी निकल रही है। तो ऐसे लोग जो है वो और भी इसकी जो है वो खूबियाँ होती हैं, लेकिन जो आज टॉपिक है उसके मुतलिक बात की जा रही है। तो ऐसे लोग जो है अपने मकसद से जो है वो बहुत मोहब्बत करते हैं, यानी कि बहुत जो है वो अपनी जो उनकी नज़रियात होते हैं उनसे जो है वो एक बहुत उनका प्यार होता है। तो अब ये किसी लड़की का हाथ है, इनकी जो ये है कि इनकी दिल की लकीर जो है वो चैन नुमा है, उस पे कट्स हैं। तो ये जो है वो किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार ये हम कह सकते हैं। उस वजह से इन्होंने जो है बहुत जो है वो अपना टाइम वेस्ट किया है। यानी कि जो है वो एक शादी के अलावा जो है वो इनका लव अफेयर जो पहले रहा है, तो उस वजह से जो है वो टाइम वेस्ट बहुत हुआ है, और अब भी जो है वो उनको नहीं भूली। तो इस तरह की जब दिल की लकीरें होती हैं जिस पे इस तरह के कट्स होते हैं, और इस तरह जवीरे हल्के पाए जाते हैं, इस तरह जो है ब्रांच मिल रही होती हैं, तो इस तरह के जो लोग होते हैं बहुत ही नाजुक मजाज होते हैं, और इनके साथ लोग जो है बहुत गेम खेलते हैं, और ये भी जो है वो उनकी बातों में आके फिर जो है वो सुहाने ख्वाब देखने लगते हैं। और फिर ही जब दिल से कोई ब्रांच जो है वो दिमाग की लकीर में आके मर्ज हो जाए, शामिल हो जाए, तो फिर इस तरह का होता है कि ये बातें जो है वो इनके दिमाग से नहीं निकलती। और बहुत सारे जब आप शायद आपको भी तजर्बा हुआ हो कि 5-6 मंथ ये इश्क का भूत रहता है, उसके बाद जो है जज्बात आपके ठंडे हो जाते हैं। लेकिन इन लोगों के सालों तक ये चीज़ें जो है वो चल रही होती हैं, और सब कुछ इनको समझाया जाता है। ये पामिस्टों के पास भी जाती हैं, एस्ट्रोलॉजर के पास भी जाती हैं, या कुछ इनके जो है वो दोस्त भी होते हैं, जो क्लोज फ्रेंड्स का सर्कल होता है, वो भी इनको अच्छी एडवाइस देते हैं कि वहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलना, ना आपकी साथ जो है वो शादी होनी है, ना उसने करनी है। यहाँ तक कि ऐसी जो लड़कियाँ होती हैं ख़ास तौर पे कि उनका जो लवर होता है उनकी इंगेजमेंट भी हो जाती है, फिर भी जो है वो ये कोई जो है मुआवज़े का जो है वो
یعنی کہ انتظار کر رہی ہوتی ہیں، اور پھر جو ہے وہ ان کی قسمت میں تو لکھا ہوتا ہے، یعنی کہ بہت ظاہر سی بات ہے، دکھ، غم، اسٹریس، ٹینشن، ڈپریشن، لیکن یہ پھر جو ہے وہ اس وجہ سے اس کو پانے کی خاطر پھر جو جھوٹے عامل ہوتے ہیں، یعنی کہ جو بیٹھے ہوتے ہیں فیس بک پہ کہ آپ کے جو ہے محبوب آپ کے قدموں میں ہوگا، یہ ہوگا، یا پھر نام نہاد جو مذہبی اسکالر ہوتے ہیں جو کہ لبادہ اوڑھتے ہیں یوٹیوب پہ، اور وہ جو ہے وظائف بتاتے ہیں کہ یا ودود یا فلاں چیز جو ہے وہ آپ نے اتنی بار پڑھنی ہے تو پھر جو ہے وہ آپ کی شادی اس شخص سے ہو جائے گی، وہ ہو بھی جاتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ قسمت آپ کی اچھی ہو، قسمت آپ کو فات دے رہی ہو، سپورٹ کر رہی ہو، تو پھر جو ہے وہ دعا اور وظائف اور ریمیڈیز سے جو ہے، لیکن جو ہے وہ قسمت آپ کا ساتھ ہی نہیں دے رہی، اور پھر جو ہے وہ آپ ان کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں، اور پھر ان کے تو اس طرح کے تقاضے ہوتے ہیں کہ ہمیں ہرنی کی کھال چاہیے، ہمیں عود جو ہے وہ جلانے کے لیے، مشک زعفران لکھنے کے لیے، اور ان کا جو ہے تعویذوں کا بخور ہوتا ہے، یہ تو پہلا خرچ ہوگا، اور پھر وہ بھی 4-5 ہزار نکال لیتے ہیں، پھر یہ بہانہ کرتے ہیں کہ آپ جب کام آپ کا ہو جائے تو پھر ہمیں جو ہے وہ ہدیہ جو ہے وہ دے دیجیے گا جیز کیش یا ایزی پیسہ کے تھرو، لیکن یہ جو ہے سارا فراڈ ہوتا ہے، آپ جو ہے وہ قسمت اپنی جو ہے وہ چیک کروا لیجئے، اور اس طرح دیکھیے کہ ان کی دماغ کی لکیر بھی اس طرح جو ہے وہ بہت ڈسٹرب ہے، تو مینٹلی طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ نے کب تک ڈسٹرب رہنا ہے، اور اس کے حوالے سے اچھا پامسٹ جو ہے وہ آپ کو ایڈوائز دے دیتا ہے کہ آپ نے یوگا کرنا ہے، آپ نے جو ہے وہ کس طرح، اگر آپ ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں تو وہ آپ کو جو ایڈوائز دیتا رہے وہ آپ فالو کیجئے، کیونکہ آسٹرو پامسٹری کا اصول بھی یہی ہے جو کہ میں کرتا ہوں، کہ آسٹرولوجی اور پامسٹری یعنی کہ دونوں سے جو ہے وہ کام چلایا جاتا ہے، اور پھر آپ کی ستاروں کی پوزیشن، سیٹرن، جوپیٹر، اور وہ ریٹروگریڈ نہیں ہیں یا جو ہے وہ گردش میں تو نہیں چل رہے، رجت جسے کہتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بتا کے آپ کو پھر آپ کا جو ریلیشن ہے وہ کب تک جو ہے وہ آپ کو واپس آ سکتا ہے یا کیا، یا کوشش کی جائے جو ہے ریمیڈیز کے تھرو یا وظائف کے تھرو، ورنہ آپ کی قسمت میں ایک چیز ہے ہی نہیں۔ دیکھیے بڑے لوگوں کی چاہے انہوں نے جو ہے رشوت کے طور پہ جو ہے وہ ان کے پاس پیسہ ہو یا کسی بھی طرح، لیکن وہ جو ہے وہ جہاں ان کا دل چاہتا ہے وہ حج زیارات پہ بھی چلے جاتے ہیں، تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو جو ہے وہ نبی جو ہے وہ بلا رہے ہیں، تو وہ تو قبولیت ان کی نہیں ہوگی، لیکن پھر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی طرف سے جو ہے وہ کیونکہ قسمت ان کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے، تو جہاں ان کا دل چاہتا ہے تو وہ چلے جاتے ہیں، قبولیت اور بات ہوتی ہے، اور پھر جو ہے وہ اس طرح کے نام نہاد جو ہے وہ لوگوں کا حق مار کے وہ جو ہے وہ ڈونیشن بھی دے رہے ہوتے ہیں، اور بظاہر جو ہے بڑے حاجی صاحب الحجاج بھی بن کے پھر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ قسمت جو ہے وہ ان کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے، تو پھر جو ہے وہ لوگ ان کو غلط سمجھتے ہوئے بھی ان کی سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کے حق میں جو ہے وہ نعرے لگا رہے ہوتے ہیں، یہ سارا قسمت کا کھیل ہوتا ہے۔ دیکھیے دوسرا ہاتھ دیکھیے، نہ تو ان کی دل کی لکیر میں اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں ہیں، اور نہ ہی جو ہے وہ ان کی دماغ کی لکیر میں، دونوں بالکل جو ہے وہ سلکی اور سموتھ اور ڈیپ والی چل رہی ہیں، تو اگر ان ایسے شخص کے ہاتھ میں اس طرح کی لان پائی جائے تو وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ محبت کے معاملات میں جو ہے جذباتی ہوگا، وہ اپنے مقصد کو لے کے بھی جذباتی جو ہے وہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ محبت کے معاملات کو بھی لے کے جذباتی ہو سکتا ہے، لیکن وہ سینسیٹیو پرسن نہیں ہوتا، وہ کچھ منتھ کے بعد جو ہے وہ ان کی جان جو ہے وہ اس طرح چھوٹ جاتی ہے۔ تو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔